डोमेस्टिक वायलेंस बिल के लाने का मकसद और मतलब ये था कि उनकी हालत जार में हम बेहतरी ला सकें, माशरे की कुछ रेगुलेशंस हो जाएं। कि अगर एक शौहर है और अगर वो अपनी बीवी को बच्चा ना पैदा करने पे ताने देता है या उसके घर वाले ताने देते हैं या उसको ये थ्रेट दिया जाता है कि वो बच्चा नहीं पैदा कर सकती तो वो दूसरी शादी कर लेगा, उसको हम क्रिमिनलाइज करें। एक औरत अगर हामला नहीं हो सकती या एक वारिस नहीं पैदा कर सकती तो उसमें उसकी गलती नहीं है, शायद मर्द की भी गलती हो। बीवी को घूरने पे सजा है, इस किस्म की कोई चीज इस बिल के अंदर नहीं है। कानून के जरिए तो माशरे में तलाकें हो जाएंगी, ये भी मैंने सुना, ये भी गलत है। शर्मिला फारूकी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहबा, आप पहले तो इस बिल के थोड़े से खदोखाल बता दीजिएगा, जिस तरह खास तौर पे वो जो कि सोशल मीडिया पे चल रहे हैं कि इस बिल के खदोखाल हैं क्या? जी बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। देखिए, डोमेस्टिक वायलेंस बिल, आपको ये अंदाजा होगा क्योंकि आप भी एक बहुत काबिल और समझदार जर्नलिस्ट हैं और जो समाजी इशूज है उसके ऊपर एक नजर रखते हैं। खवातीन, मर्द, बच्चे, बूढ़े, ट्रांसजेंडर, इनके बड़े मसाइल होते हैं और बिलखुसूस जब आप एक घरेलू सिनेरियो के अंदर देखें तो जो सबसे ज्यादा ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होती हैं वो अपने ही घर में होती हैं। बहुत दफा ऐसा होता है कि एक औरत के लिए या एक डिफरेंटली एबल्ड बच्चे के लिए या बूढ़े अशखास के लिए जो घर के फैमिली मेंबर्स होते हैं उनके लिए अपना ही घर गैर महफूज हो जाता है। और हमने ये माशरे में ये इवल्स देखे हैं, ये मसाइल देखे हैं, ये हर दूसरे तीसरे घर के अंदर हमें नजर आते हैं। डोमेस्टिक वायलेंस बिल के लाने का मकसद और मतलब ये था कि उनकी हालत जार में हम बेहतरी ला सकें, माशरे की कुछ रेगुलेशंस हो जाएं और वो इस तरीके से हो कि अगर एक शौहर है और अगर वो अपनी बीवी को बच्चा ना पैदा करने पे ताने देता है या उसके घर वाले ताने देते हैं या उसको ये थ्रेट दिया जाता है कि वो बच्चा नहीं पैदा कर सकती तो वो दूसरी शादी कर लेगा, उसको हम क्रिमिनलाइज करें। अच्छा, एक औरत अगर हामला नहीं हो सकती या एक वारिस नहीं पैदा कर सकती तो उसमें उसकी गलती नहीं है, शायद मर्द की भी गलती हो। उसको ताने देना, उसकी लानत मलामत करना या उसको रुस्वा करना या उसको मेंटल टॉर्चर के अंदर मुब्तला करना ये गलत है। किसी भी मौजूद माशरे में और ना ही हमारे मजहब के अंदर इसकी इजाजत है, हमने उसको क्रिमिनलाइज किया है। इसी तरीके से अगर आपके घर में बूढ़े अफराद रहते हैं, वालिदैन रहते हैं और अगर आपकी अपनी ही औलाद उनका ख्याल नहीं रख रही, उनकी मेडिकल एक्सपेंसेस नहीं दे रही या उनकी तजलील कर रही है तो हमने इसको भी क्रिमिनलाइज किया है। ये माशरे की रेगुलेशन है। कुछ मैंने सोशल मीडिया पे इस किस्म के तबसरे सुने या और कुछ ऐसे भी जर्नलिस्ट सुने जो बड़े समझदार समझे जाते हैं, जिनकी अपनी फैमिली मेंबर्स शोबिस के अंदर हैं, जर्नलिस्ट हैं, कि जी बीवी को घूरने पे सजा है। इस किस्म की कोई चीज इस बिल के अंदर नहीं है। ये कहा गया कि जी ये इस कानून के जरिए तो माशरे में तलाकें हो जाएंगी, ये भी मैंने सुना, ये भी गलत है। देखिए, इस बिल से शायद वो हजरात, मर्द या खवातीन या दीगर लोग वो खौफजदा हो सकते हैं जो अपने ही घर में रह के अपनी बीवी, बच्ची या दीगर अफराद को इस किस्म के रवैये से तजलील करते हैं या उनके जो हुकूक हैं उनको नहीं देते। ये उनके लिए जरूर खौफजदा होने वाली बात है। लेकिन जो घराना ऐसा है जहाँ पर औरत की इज्जत की जाती है, औरत को उसके हुकूक दिए जाते हैं, वालिदैन को उनके हुकूक दिए जाते हैं, बूढ़े अफराद को उनके हुकूक दिए जाते हैं, उनको इससे खतरा नहीं होना चाहिए। इन सिंपल टर्म्स इसमें हमने कोशिश ये की है कि हम प्रोटेक्शन ऑफिसर्स का इनेकाद करें, प्रोटेक्शन कमेटीज हो। देखिए, आज के माशरे में बहुत सारे जो मसाइल हैं खवातीन के, अगर कोई उनके ऊपर तशद्दुद करता है घर के ऊपर, ज़हनी या जिस्मानी, तो उनके पास रसाई नहीं होती कि वो कैसे जाएं, कहाँ जाएं, किससे कंप्लेन करें, कौन उनको सपोर्ट करेगा। तो हमने प्रोटेक्शन कमेटीज बनाई हैं। ये मोहल्ले के लेवल पर होंगी या पुलिस थाने के लेवल पर? ये डिविजनल लेवल के ऊपर होंगी प्रोटेक्शन कमेटीज, जहाँ पर प्रोटेक्शन ऑफिसर्स होंगे जिनसे आप राब्ता कर सकते हैं और वो आपकी मदद करेंगे एक्सेस टू लॉ। काउंसलिंग के हवाले से भी हो सकती है, मियाँ बीवी में अगर मसाइल हैं उसकी काउंसलिंग के हवाले से भी हो सकती है, अगर किसी ने अदालत जाना है तो उसके हवाले से भी हो सकती है। और ये प्रोटेक्शन ऑफिसर जो आपने फरमाया, ये कौन होंगे? ये भी पुलिस होगी? ये अपॉइंट होंगे जी, ये अपॉइंट होंगे, खवातीन होंगी, मर्द भी होंगे और इनको ट्रेन किया जाएगा
کہ ان ایشوز کو کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے. یہ ون ونڈو آپریشن ہوگی. یہ تو دیکھیں جب یہ قانون اب پاس ہو گیا ہے, صدر مملکت نے اس پہ دستخط کر دیے ہیں, تو اب اس کے اندر اس کے رولز بنیں گے. رولز میں بہت ساری چیزیں ڈیفائن ہوتی ہیں اور رولز کے تحت. لیکن آپ نے بڑا واضح فرمایا شمیلہ صاحبہ کہ اس کے اندر وہ جو گھورنے والی کلوز ہے وہ نہیں ہے, وہ لوگ غلط کہہ رہے ہیں. بالکل غلط کہہ رہے ہیں. اس میں کسی قسم کی ایسی بات ہی نہیں ہے. گھورنے پہ کہاں کون سے مہذب معاشرے کے اندر کسی کو سزا ہوتی ہے. مجھے بڑا مزاحیہ خیز لگا جب ایک بہت سینئر جرنلسٹ نے بیٹھ کے اس کے اوپر تبصرہ کیا. تو میں یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں, کل بھی میں نے اس بات کو کلیئر کیا کہ ایسی کوئی چیز اس کے اندر نہیں ہے. ہاں, یہ جو کلوز اگر ہے یا نہیں ہے اس پہ بھی فرما دیجیے کہ پریویسی کے اندر کوئی مداخلت نہیں ہو سکتی. یہ ہے کلوز یا یہ بھی نہیں ہے؟ دیکھیے, اگر ایک خاتون کام کرتی ہے اور اگر ایک خاتون کو زبردستی گھر بٹھا دیا جاتا ہے کہ آپ نوکری نہیں کر سکتی. بہت سارے گھرانوں میں ایسا ہوتا ہے, کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہوتی ہیں یا انجینئرز ہوتی ہیں, لیکن کہا جاتا ہے کہ آپ کام نہیں کر سکتی. یہ اس خاتون کا فائنینشیل لاس ہے. یا کسی وجہ سے بہن کو بٹھا دیا جاتا ہے, وہ ڈاکٹر ہے, کہ جی ہمارے معاشرے میں تو یا ہمارے کلچر میں ایسا ہی نہیں کہ آپ نوکری کر سکتی ہیں, اور پھر اس کی آپ جو اکنامک رسپانسبلٹی ہے وہ بھی نہ اٹھائیں, اس کا خرچہ. اس ایشو کے اوپر ہم نے اس کو کرمنلائز کیا ہے کہ آپ نے دیکھیں نا جو حقوق ہے وہ آپ نے دینے. ہمارے ملک میں تو انہیریٹنس لاز بھی موجود ہے, لیکن کیا اس ملک میں خواتین کو ان کے جائز حقوق ملتے ہیں؟ شرمیلا صاحب, آخری سوال, اگر یہ قانون واقعی اتنا اچھا ہے جتنا آپ فرما رہی ہیں, یقیناً ہوگا بھی, تو یہ سارے پاکستان پہ کیوں نہیں ہے, یہ صرف اسلام آباد کے لیے کیوں؟ اس لیے نہیں ہے کیونکہ ایز این ایم این اے میں صرف اسلام آباد کے لیے لیجسلیٹ کر سکتی ہوں, انلیس میں کوئی پاکستان پینل کوڈ یا کرمنل پروسیجر کوڈ کے اندر امینڈمنٹ لے کر آؤں. جب میں سندھ میں تھی تو میں سندھ کے حوالے سے لیجسلیٹ کرتی تھی, کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبے باختیار ہیں کہ وہ اپنے جو قانون سازی ہے وہ اپنے صوبے کے لیے کریں. میں نے سندھ میں کی ہے قانون سازی, اور سندھ کے اندر ڈومیسٹک وائلنس بل موجود ہے, وہ 2013 میں آیا تھا. لیکن اس میں شاید اس کا جو پیرامیٹر ہے یا جو اس کا جو پورا جو اس میں جو چیزیں ابھی میں نے آپ سے ذکر کی, یہ اس میں اتنی واضح طور پہ نہیں ہے, کیونکہ دیکھیے وہ 2013 میں آیا تھا, یہ 2025-26 کے اندر آیا ہے. تو اس میں ہم نے وہ چیزیں بھی ڈالی ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے معاشرے میں ایک بہت بڑا ایشو ہے. مینٹل ہیلتھ کے بارے میں پہلے ہم کہاں بات کرتے تھے بلال صاحب, لیکن اب ہم کرتے ہیں. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے مینٹل ہیلتھ کاؤنسلنگ کا, مینٹل ہیلتھ ایشوز کا. مینٹل ہیلتھ کے اوپر پہلے بات نہیں کی جاتی تھی, میرٹل ریپ کے اوپر پہلے بات نہیں کی جاتی تھی. اب یہ ڈسکشن میں ہے, the conversation has started. اس قانون میں میرٹل ریپ بھی شامل ہے؟ نہیں, وہ ہم نے اس کے اوپر نکال دیا تھا, ہم نے ڈالا تھا اس کے اوپر سیکشل ابیوز ڈالا تھا, لیکن چونکہ اس کے اوپر صدر مملکت نے اعتراض کر کے اس کو واپس بھیج دیا تھا تو وہ ہم نے نکال دیا. جو جوائنٹ سیشن میں پاس ہوا تو وہ ہم نے امینڈمنٹ کر کے اس میں سے نکال دیا. ٹھیک, بہت شکریہ ڈاکٹر شمیلہ فاروقی صاحبہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بہت